अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, यही मामूल बन गया। 2 दिन गुजरते थे तो जलूला से सवार निकलते और उसी तरह हमला करते जिस तरह उन्होंने पहला हमला किया था। हर हमले में बहुत से फारसी घुड़सवार और प्यादे हलाक या जख्मी होकर पीछे रह जाते और बाकी वापस चले जाते। साद बिन अबी वकास ने जख्मियों को मदैन ले जाने और उनकी जगह ताज़ा दम मुजाहिदीन को जलूला भेजने का इंतज़ाम कर रखा था। मदैन से उन्हें घोड़ा गाड़ियाँ और बैल गाड़ियाँ मिल गई थीं। 2 महीने गुजर गए। पहले दिन से ही पुरान ने अपना ये मामूल बना लिया था कि जलूला के अंदर फौजियों को इकट्ठा करके बड़ी ही जज्बाती और जोशीली तकरीर करती, जिससे फौजियों के हौसलों में नई जान पैदा हो जाती थी और उनके जज्बे बेदार हो जाते। वो शहरियों को भी इसी तरह तकरीरें करके मुश्तइल करती रहती थी। 2 महीनों में जलूला वालों का इतना ज़्यादा जानी नुकसान हो चुका था जो शहरियों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। फौजियों के साथ शहर के लोग भी बाहर आकर मुसलमानों पर हमले करते और मारे जाते या जख्मी होते थे। जख्मियों को पीछे ही छोड़ दिया जाता था। उन्हें मुसलमान मदैन भेज देते थे। ये जंगी कैदी थे जिन्हें मदीने जाकर गुलामों की तरफ फ़रोख्त होना था। एक रोज़ पुरान हस्बे मामूल शहर के गश्त के लिए निकली तो एक जगह बहुत सी औरतों ने उसे घेर लिया। यह पहला मौका था कि पुरान को बोलने का मौका न मिला। औरतों ने उसे देखते ही हंगामा बपा कर दिया। जो जो औरतों का शोर गुल बढ़ता जा रहा था, औरतों के हजूम में भी इजाफा हो रहा था। औरतें भूल गई थीं कि पुरान मलका थी या शहनशाह फारस की सौतेली बहन होने की वजह से अब भी उसका दर्जा मलका जैसा है और ये वो शाही खानदान है जो कत्ल को यूं समझता है जैसे 2-4 मक्खियां मार डाली हों। पुरान तू माँ होती तो तुझे उन माओं के दिलों की हालत मालूम होती जिनके जवान बेटे तूने बाहर भेज कर मरवा दिए हैं। तेरा कोई भाई नहीं मरा पुरान, तू मलका है, तुझे क्या गम। हमारी दौलत यही लड़के थे जिन्हें तूने मरवा दिया है। औरतें वहाँ बेला बपा किए जा रही थीं। उनके बेटे बाज के भाई बाप और खामन पुरान की ललकार पर जोश में आकर फौज में शामिल हो गए थे और गुज़श्ता 2 महीनों में फौज से मिलकर शहर से बाहर मुसलमानों पर हमले में शामिल होते रहे और मारे जाते रहे थे। क्या तुम अपने मुल्क के लिए कोई कुर्बानी देना नहीं चाहती? पुरान को बड़ी मुश्किल से यह कहने का मौका मिला। क्या तुम नहीं जानती कि इस शहर पर मुसलमानों का कब्जा हो गया तो तमाम जवान लड़कियों को जो वहशी अरब अपनी लोंडियाँ और कनीज़ें बना लेंगे? तुम अपने भाई को बाहर क्यों नहीं निकालती? एक औरत ने कहा, यह मुल्क हमारा नहीं, ये याजगर्द और उसके ख़ानदान का मुल्क है। ये बुज़दिल और अयाश फौज का मुल्क है। बेटे हमारे मरवाती हो, ऐश व इशरत तुम्हारा ख़ानदान करता है। वहाँ तो बगावत जैसी सूरत हाल पैदा हो गई थी। इन हालात में कि शहर मुहासरे में था और फौज की खांसी नफरी मारी गई थी। इन लोगों को जबर तशद्दुद से दबाना खतरनाक था। पुरान देख रही थी कि पहले सिर्फ औरतें फिर मर्द भी जमा होने लगे थे। उनमें से बाज ने मदैन के ताने भी दिए। पुरान तो दब के रह गई। उसने औरतों को तसल्ली दिलासा दिया। अपने मखसूस और पुरअसर अंदाज में बोलकर उसने मर्दों को भी ठंडा कर दिया, मगर खुद इतनी मुस्तरब और परेशान हो गई कि घोड़े पर सवार होकर वहां से चली तो उसका सर ऊपर नहीं उठ रहा था। उसने एक जगह जर्नैलों को बुलाया और उन्हें कहा कि वो सब हुलवान पहुँचें। वो खुद भी हुलवान पहुँच गई। मोहरान, फेरोजान और खरजाद उसके पीछे पीछे हुलवान पहुँचे। पुरान उन्हें यज़गर्द के पास ले गई। मालूम होता है जलूला की शिकस्त भी हमारी किस्मत में लिख दी गई है। पुरान ने कहा, आज जलूला की औरतों ने मुझे जो ताने दिए हैं वो तुम सुनते तो दजला में डूब मरने के लिए चल पड़ते, लेकिन तुम दजला में डूब मरने के हक से भी महरूम कर दिए गए हो। दजला अब तुम्हारा नहीं रहा। हमने जलूला का मुहासरा तोड़कर अरबों को पसपा ना किया तो जलूला के शहरी हमारे काबू से निकल जाएंगे। वो बागी हो जाएंगे तो अपनी फौज के लिए एक मुसीबत बन जाएंगे। वो दरवाजे खोलकर बाहर निकल जाएंगे और खंदक के रास्तों से तार हटा देंगे। तुम भी गौर करो यज़दी, हमें कुछ करना चाहिए और बहुत जल्दी करना चाहिए। ये मैं पहले ही सोच चुका हूँ। मोहरान ने कहा, हमें अपनी पूरी फौज से अरबों पर हमला करना चाहिए। मुहासरे को 75 दिन गुजर गए हैं। हम बहुत जानी नुकसान उठा चुके हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं एक भी अरबी को जिंदा वापस नहीं जाने दूंगा। मैं पूरी फौज से हमला नहीं करूंगा। हमला आधी फौज से होगा। ये दस्ते थकने लगेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता पीछे आना शुरू कर देंगे और बाकी आधी फौज जो शहर में तैयार होगी वो बाहर आ जाएगी और लड़ाई जारी रहेगी। अरब इतनी कम तादाद में है कि लड़ाई जारी नहीं रख सकेंगे। ये हमला कब हो सकेगा? यज़गर्द ने पूछा। 3-4 दिनों बाद, मोहरान ने जवाब दिया। मैं और फेरोजान फौज के साथ बाहर जाएंगे। हम साथ होंगे तो फौज जम कर लड़ेगी। जाओ, यज़गर्द ने कहा, अभी तैयारी शुरू कर दो। और 3 दिनों में तैयारियां मुकम्मल हो गईं। जलूला में दूसरी जगहों से नकल मकानी करके पहुंचने वाले शहरियों और भगोड़े फौजियों का एक हुजूम इकट्ठा हो गया था।
مدائن کے دولت مند تاجر اور جاگیردار بھی مدائن سے بھاگ کر جلولہ چلے گئے تھے، ان کے خزانے مدائن میں ہی رہ گئے تھے۔ جاگیرداروں اور بڑے زمینداروں کی وہ وسیع و عریض اراضی جو سونا اور چاندی اگلتی تھی، وہ مسلمانوں کے قبضے میں آ گئی تھی۔ وہ تو کنگال ہو گئے تھے۔ ان میں سے ایک نے اعلان کر دیا کہ جو فوجی یا شہری بے مثال بہادری سے لڑے گا، اسے سونے اور چاندی کی صورت میں وہ جھولی بھر کے انعام دے گا۔ فوراً ہی ایک اور جاگیردار نے اعلان کر دیا کہ بہادری سے لڑنے والے کو وہ اپنی جاگیر میں سے حصہ دے گا۔ ایک ہی دن میں تقریباً تمام تاجروں اور جاگیرداروں نے بہادری سے لڑنے والوں کے لیے انعامات کا اعلان کر دیا۔ یزدگرد نورین اور پران کے اشتعال انگیز الفاظ کے ساتھ اتنے زیادہ انعامات کے اعلان نے فوج اور شہریوں میں نئی روح پھونک دی۔ کم سن لڑکے بھی مرنے پر تیار ہو گئے۔ عورتوں نے اعلان کر دیا کہ عربی اگر شہر میں داخل ہو گئے تو وہ شہر کی گلیوں اور گھروں میں لڑیں گی، کسی عربی مسلمان کو زندہ نہیں چھوڑیں گی یا خود زندہ نہیں رہیں گی۔ ایک طوفان تھا یا آتش فشاں میں ابلتا ہوا لاوا تھا جو جلولہ کو محاصرے میں لیے ہوئے 12,000 مجاہدین کو خس و خشاک کی طرح اڑا اور بہا لے جانے کے لیے تیار تھا۔ مجاہدین کی تعداد 12,000 تھی۔ پہلے مرکوں کے زخمیوں اور شہیدوں کو مدائن بھیج دیا گیا تھا، ان کی جگہ تازہ دم مجاہدین آ گئے تھے۔ اس طرح جلولہ کے مجاہدین کی نفری پوری 12,000 ہی رکھی گئی تھی۔ تیروں اور برچیوں کے تو انبار تھے جو مجاہدین کے لیے بھیجے گئے تھے۔ مجاہدین کے دلوں میں کوئی دنیاوی لالچ نہیں تھا، ان کے دلوں میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی۔ جلولہ کے اندر لڑنے کے لیے جو نفری تیار ہوئی تھی وہ 1,00,000 سے زیادہ تھی۔ تاریخوں کے مطابق محاصرے کے 80 دن پورے ہوئے تو شہر کے دروازے کھلے۔ کچھ آدمیوں نے آگے آ کر خندق پر بنائے ہوئے راستوں سے خاردار تار ہٹا دیے۔ بڑا ہی زبردست سیلاب تھا جو بند توڑ کر مجاہدین کی طرف آیا۔ یہ گھوڑوں اور انسانوں کا تیز و تند سیلاب تھا جس کے آگے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 12,000 مجاہدین زندہ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ مجاہدین کے لیے یہ حملہ غیر متوقع اور ناگہانی تھا۔ انہیں خندق کی طرف دبائے رکھو، یہ مجاہدین کے سالار ہاشم بن عتبہ کی آواز تھی جو بلند آواز مجاہدین نے محاصرے کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچا دی۔ فارسی لشکر میں نیا ہی جوش و خروش نظر آ رہا تھا، لیکن وہ زیادہ آگے آنے سے بھی گریز کر رہے تھے کیونکہ انہیں واپس بھی جانا تھا۔ واپسی کے راستے 3-4 ہی تھے۔ علامہ شبلی نعمانی نے لکھا ہے کہ فارسیوں نے باہر آ کر حملہ کیا تو بڑی تیز آندھی آ گئی۔ مجاہدین نے اس آندھی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایسے شدید حملے کیے کہ فارسی خندق میں گرنے لگے اور ان کا آدھا لشکر تباہ ہو گیا۔ کسی اور مورخ نے آندھی کا ذکر نہیں کیا۔ سب لکھتے ہیں کہ یہ لڑائی غیر معمولی طور پر خون ریز تھی۔ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ ایسی گھمسان کی لڑائی ہوئی کہ برچیاں ٹوٹ گئیں، تیر ختم ہو گئے، تلواریں نکلیں اور کلہاڑے نکلے۔ فارسی اتنے زیادہ تھے کہ مجاہدین ان میں نظر نہیں آتے تھے۔ مجاہدین نے وہی طریقہ اختیار کیا کہ فارسیوں کو خندق کی طرف دباتے تھے اور فارسی پیچھے ہٹتے ہٹتے خندق میں گرتے تھے۔ بعض اپنے گھوڑوں کے نیچے آتے اور مرتے تھے۔ مورخوں نے اس معرکے کو بیان کرتے ہوئے بار بار کیکا کا ذکر کیا ہے۔ دوسرے سالاروں کی شجاعت بھی کچھ کم نہ تھی، لیکن کیکا نے تو معجزہ کر دکھایا تھا۔ ان کی کوشش یہ تھی کہ خندق کے راستے بند کر دیے جائیں تاکہ فارسی واپس نہ جا سکیں، لیکن کیکا اس کوشش میں کامیاب نہ ہو سکے۔ مورخوں نے اس معرکے کو عراق کی جنگ کا سب سے زیادہ خون ریز اور انتہائی گھمسان کا معرکہ کہا ہے۔ فارسیوں کی ایک کمزوری یہ تھی کہ وہ ہجوم کی صورت میں آئے تھے اور ہجوم کی صورت میں ہی لڑ رہے تھے۔ مجاہدین انہیں بکھرنے نہیں دے رہے تھے۔ اس سے فارسیوں کے لیے یہ دشواری پیدا ہو گئی تھی کہ وہ ایک دوسرے میں پھنس گئے تھے، انہیں گھوم پھر کر لڑنے کا موقع نہیں ملتا تھا۔ دوسری کمزوری یہ کہ انہیں واپس بھی جانا تھا اور واپسی کے راستے تھوڑے بھی تھے اور تنگ بھی۔ ان کی سب سے بڑی کمزوری یہ تھی کہ بہادری سے لڑنے اور مرنے کا حلف اٹھانے کے باوجود بھی ان پر مسلمانوں کی دہشت طاری تھی۔ یزدگرد نورین اور پران کی جوشیلی تقریریں بھی انہیں اس دہشت سے نجات نہیں دلا سکی تھیں۔ پھر فارسیوں کی ایک کمزوری اور بھی تھی، وہ یہ کہ مسلمان پہلے سے کہیں زیادہ جوش و خروش سے ان کا مقابلہ کر رہے تھے، اور مسلمان یہ نعرے لگاتے تھے کہ امیر المومنین کا حکم ہے کہ 12,000 مجاہدین دشمن کو شکست دیں۔ ظہر کے وقت فارسی واپس جانے لگے۔ مجاہدین نے بہت کوشش کی کہ واپسی پر انہیں مزید نقصان پہنچائیں۔ اس کوشش میں وہ خاصی حد تک کامیاب بھی ہوئے۔ جب آخری فارسی بھی خندق کی دوسری طرف چلا گیا تو کسی مجاہد نے اذان دی۔ سالار ہاشم بن عتبہ نے اعلان کرایا کہ نماز خوف ادا کی جائے گی۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ مجاہدین نے ظہر کی نماز اشاروں میں ادا کی۔ دراصل یہ نماز خوف تھی جس کی ادائیگی کا ایک خاص طریقہ ہے۔ دشمن کی طرف سے اتنی مہلت مل گئی تھی کہ مجاہدین نے ٹولیوں میں تقسیم ہو کر نماز خوف ادا کر لی۔ اللہ تعالیٰ کے مجاہدوں، کیکا نے اپنے دستوں سے کہا، کیا تم ڈر تو نہیں گئے؟ ڈرے ہوئے نہیں، ہم تھکے ہوئے ہیں۔ ایک مجاہد نے کہا، اگر ایسا اور حملہ ہوا تو وہ تازہ دم فوج سے ہوگا۔
हाँ, कैका ने कहा, ऐसा हमला हुआ तो अब हम जरा पीछे हट कर उन पर हमला करेंगे और उन्हें उस वक्त तक नहीं छोड़ेंगे जब तक अल्लाह उनके और हमारे दरमियान कोई फैसला नहीं कर देता। कैका के ये अल्फाज तारीख के औराक में महफूज हैं। उसने कहा कि अब वो आए तो उन्हें रोकने की बजाय उनके अंदर घुस कर पीछे चले जाना। कैका की यह बात अभी पूरी नहीं हुई थी कि शहर के 2 दरवाजे एक बार फिर खुले और फारसियों के हमले की दूसरी तूफानी लहर आई, जो पहले हमले जैसी ही तूफानी और तेज तून थी। ये फारस की फौज के ताज़ा दम दस्ते थे। एक बार फिर घुमसान का रन पड़ा। मुजाहिदों, बड़ी ही बुलंद आवाज़ें सुनाई देने लगीं, मुसलमानों, तुम्हारे सरदार खंदक के हिसार के अंदर चले गए हैं, आगे बढ़ो, रास्ता साफ है। यह कैका की बहादुरी का गैर मामूली कमाल था कि चंद एक मुजाहिदीन को साथ लेकर दुश्मन के पीछे चले गए और खंदक के दोनों रास्तों पर कब्जा कर लिया था। यहाँ कुछ मरखों की तहरीरों से पता चलता है कि आंधी का जिक्र नहीं आया। यूं लिखा है कि गर्दो गुबार से फिजा तरीक हो गई, कुछ नजर नहीं आता था। इस तरीके से फायदा उठाकर कैका ने खंदक के 2 रास्ते बंद कर दिए। जब कैका ने यह ऐलान करवा दिया कि वो खंदक के अंदर चले गए और रास्ता साफ है, तो फारसी परेशान हो गए। वो पीछे को भागने लगे, लेकिन रास्ते बंद पाए। दूसरे 1-2 रास्ते 2 सलारों ने बंद कर दिए। फारसी सवार अफरा तफरी और नफसा नफसी के आलम में घोड़ों समेत खंदक में गिरने लगे। मौरखों ने लिखा है कि फारस के घुड़सवारों पर खौफजदगी की जो कफियत तारी हुई, इसके जेर असर वो खंदक के बहर की तरफ खंदक के साथ साथ घोड़े दौड़ाते फिरते थे। आंधी की तरीकी मुजाहिदीन के लिए भी यकसा थी, लेकिन उन्होंने आंखें खुली रखीं और हौसला कायम रखा। इन हालात में जो कुछ हो रहा था वो मुसलमानों के हाथियों फारसियों का कत्लेआम था। बाज़ फारसी सवारों ने घबराहट में खंदक को फलंगने के लिए घोड़ों को ईंटें लगईं, लेकिन खंदक इतनी चौड़ी थी कि घोड़े खंदक में गिरे। खंदक के अंदर ये हाल था कि सैकड़ों घोड़े उसके अंदर सवारों के बगैर बिदके हुए दौड़ते फिर रहे थे और जख्मी सवार और प्यादे घोड़ों तले कुचले जा रहे थे। तकरीबन तमाम मौरखों ने लिखा है कि कमोबेश 1 लाख फारसी मारे गए। इससे पता चलता है कि फारसियों की तादाद 1 लाख से ज़्यादा थी। इससे यह भी पता चलता है कि फारसी फौज के जिन पहले दस्तों ने बहर आकर हमला किया था वो दूसरे मरले में भी शामिल थे। फारस के बचे कुछ फौजी शहर में ना जा सके, वो बहर से ही हुलवान की तरफ भाग गए। जलूला का एक जर्नैल मोहरान कैका को नजर आ गया। वो अपने मुहाफिज दस्ते के चंद एक सवारों के साथ भाग रहा था। कैका ने उसका ताकुब किया और एक मकाम खानकीन में उसे जा लिया। उसके मुहाफिज उसका साथ छोड़ गए। कैका ने अपने हाथ से मोहरान को कत्ल किया। मोहरान ने मुकाबला तो किया था, लेकिन उसके मुकाबले तो कैका था, जो कत्ल होना नहीं कत्ल करना ज्यादा बेहतर जानता था। दूसरा फारसी जर्नैल फिरोजान था, जो जलूला से फरार होकर हुलवान पहुंच गया था। तीसरे जर्नैल खरजाद के अंजाम के मुतालिक तारीख खामोश है। मुजाहिदीन जलूला में दाखिल हो गए। उस वक्त कैका और उनके मुजाहिदीन हुलवान पहुंच गए थे। नाजरीन, उस घुड़सवार की रफ्तार बड़ी ही तेज थी, इतनी तेज कि यूं लगता था जैसे घोड़ा बिदक कर बेलगाम हो गया हो और सवार के काबू में ना आ रहा हो। मदीन की दीवार पर खड़े एक मुजाहिद ने देखा जलूला से एक सवार आ रहा है। मुजाहिद ने चिल्ला कर कहा, घोड़ा बेलगाम लगता है, जलूला से एक सवार आ रहा है। नीचे खड़े एक मुजाहिद ने बुलंद आवाज से ऐलान किया, सिपा सलार को इतला दो। सिपा सलार साद बिन नबी वकास मदीन में किसरा के महल में क्याम पजीर थे। अपने भतीजे हाशिम बिन उतबा की ज़ेरे कमान 12,000 मुजाहिदीन का लश्कर जलूला भेजकर साद बिन नबी वकास की बेताबी का ये आलम था कि फजर की नमाज के बाद शहर की जलूला की तरफ वाली दीवार पर जा खड़े होते और कासद की राह देखने लगते थे। उन्होंने बारहा अफसोस का इजहार किया था कि वो खुद जलूला ना जा सके। हर बार उनके इजहार अफसोस की तान इन अल्फाज पर टूटती थी, लेकिन अमीर अल मोमिनीन मुझसे ज़्यादा बेहतर सोचा करते हैं। कुमें को रसद हर वक्त तैयार रहती थी। जो ही जलूला से जख्मी और शहीदों की लाशें आती थीं, उसी वक्त इतनी ही तादाद में मुजाहिदीन जलूला को रवाना हो जाते थे। उधर से रसद की जो बैल गाड़ियाँ और घोड़ा गाड़ियाँ खाली वापस आती थीं, उतनी ही गाड़ियाँ रसद से भरकर रवाना कर दी जाती थीं। साद बिन नबी वकास ने 80 दिन और रातें कासदों के इंतजार में और कासदों से जलूला के मुहासरे की खबरें सुनते, उन्हें हिदायत देते और अकाम देकर रुखसत करते, जख्मियों की इयादत करते और जहन में कशमकश और एसाब पर सख्त दबाव लिए गुजारे थे। वो क्या सीमा दिन था जब उनके कानों में आवाज़ पड़ी कि जलूला से एक सवार आ रहा है। साद का घोड़ा हर वक्त तैयार रहता था। रकाब में पाँव रखकर सवार की बजाय उछलकर घोड़े की पीठ पर जा बैठे और बांग को झटका देकर घोड़े को ईंट लगा दी। जलूला की तरफ वाले दरवाजे से निकले। घोड़सवार अभी कुछ दूर था। साद ने उसकी तरफ घोड़ा सरपेट दौड़ा दिया। दूर से बोलो। साद ने बड़ी ही बुलंद आवाज से कहा, कोई खबर ले हो, फतह मुबारक हो सिपा सलार। घोड़सवार ने जवाब दिया, हम जलूला में दाखिल हो गए हैं। सवार साद बिन नबी वकास के करीब आ गया।
سعد نے اپنا گھوڑا موڑا اور دونوں گھوڑے پہلو بہ پہلو مدائن کی طرف دوڑنے لگے۔ رکنا نہیں، سعد نے سوار سے کہا، وہ دیکھو مدائن کی دیوار پر کتنا ہجوم تمہارے انتظار میں کھڑا ہے۔ خدا کی قسم، شہر کے قریب جا کر سعد بن ابی وقاص نے دیوار پر کھڑے ہجوم سے کہا، میرے بھتیجے نے اپنا عہد پورا کر دیا ہے۔ جلولہ کی فتح کی خبر نے مدائن میں خوشیوں کا ہنگامہ بپا کر دیا۔ مجاہدین کی بیویاں اور بچے مدائن میں آ گئے تھے، عورتیں بھی باہر نکلیں اور مسرات و شادمانی اور فتح و نصرت کے جنگی ترانے گانے لگیں۔ سعد بن ابی وقاص قاصد کو اپنے ساتھ لے گئے اور اس سے آخری لڑائی کی تفصیلات سنی۔ آپ کا جلولہ پہنچنا بہت ضروری ہے، قاصد نے سعد سے کہا۔ آتش پرست و حلوان بھاگ گئے ہیں، ایسا کوئی خطرہ نظر نہیں آتا کہ وہ جوابی حملہ کریں گے یا جلولہ کو محاصرے میں لیں گے۔ سردار کیکا بن عمر حلوان تک پہنچ گئے ہیں۔ آپ کا وہاں پہنچنا اس لیے ضروری ہے کہ جلولہ میں مدائن کی طرح بہت ہی قیمتی اور خاصا زیادہ مال غنیمت ہے۔ سعد نے پہلا کام یہ کیا کہ امیر المومنین حضرت عمر کے نام جلولہ کی فتح کا پیغام لکھوایا۔ قاصد سے جو تفصیلات معلوم ہوئی تھیں وہ لکھوائیں اور اس کے بعد لکھا کہ فارسی بھاگ رہے ہیں، ان کے قدم کہیں بھی نہیں جم رہے اور ان کے لڑنے کا جذبہ ختم ہو چکا ہے۔ اجازت دی جائے کہ ان کا تعاقب جاری رکھا جائے اور انہیں اتنی مہلت نہ دی جائے کہ کچھ دنوں کے لیے سستا سکیں۔ انہیں اتنی مہلت مل گئی تو وہ اپنی بکھری ہوئی فوج کو یکجا کر لیں گے اور شہریوں کی بھی فوج بنا لیں گے۔ وہ اب حلوان میں ہیں، ہمیں فوراً حلوان کا محاصرہ کر لینا چاہیے۔ یہ پیغام مدینہ کو بھجوا کر سعد بن ابی وقاص اپنے محافظ دستے کے ساتھ جلولہ کو روانہ ہو گئے۔ ناظرین، جلولہ مدائن جیسی اہمیت کا شہر نہ تھا، لیکن وہاں سے مدائن جیسا ہی قیمتی اور بے انداز غنیمت کا مال ملا۔ جلولہ میں شاہی خاندان کے 2-4 ملازم وہیں رہ گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ وہ مال ہے جو شاہی محل کے کرندے مدائن سے لائے تھے، اور بڑے بڑے جاگیردار اور تاجر بھی مدائن سے اپنے ساتھ بہت سا سونا چاندی اور نقدی لائے تھے۔ جلولہ کے 80 دنوں کے محاصرے کے دوران شہریوں کو یزدگرد اور جرنیل خوشخبری سناتے رہے تھے کہ انہوں نے محاصرہ توڑ دیا ہے اور عربوں کو اتنا زیادہ نقصان پہنچایا جا چکا ہے کہ وہ کسی بھی وقت بھاگ جائیں گے۔ شہر کی دیوار پر کسی شہری کو جانے کی اجازت نہیں تھی، اس لیے لوگوں کو محاصرے کی صحیح صورتحال کا پتہ ہی نہیں چل سکا تھا۔ انہیں یہ بھی پتہ نہ چلا کہ انہیں جھوٹی تسلیاں دی جا رہی تھیں۔ وہ اطمینان سے شہر میں بیٹھے رہے اور قیمتی مال و متاع اپنے اپنے طور پر چھپا دیا، مگر ایک روز اچانک انہیں پتہ چلا کہ مسلمان خندق کے اندرونی طرف آ گئے ہیں اور ان کی اپنی فوج خندق کے باہر چلی گئی ہے اور مسلمانوں کے ہاتھوں بری طرح کٹ رہی ہے۔ پھر اچانک مسلمان شہر میں داخل ہونے لگے اور فارس کی فوج کی جو نفری شہر کے اندر تھی وہ بھاگنے لگی۔ دیوار پر جو تیر انداز اور برچی باز تھے وہ دیوار سے غائب ہونے لگے۔ شہر میں افراتفری بپا ہو گئی اور یہ خبر بھی شہر میں پھیل گئی کہ شہنشاہ فارس یزدگرد اپنے شاہی خاندان کے ساتھ رات کو ہی بھاگ کر حلوان پہنچ گیا ہے۔ کہاں ہے شہنشاہ جو ہمیں کہتا تھا کہ فارس کی آن پر مر مٹو؟ پوران کہاں گئی جو کہتی تھی کہ سلطنت فارس پر اپنے خون کا آخری قطرہ بھی بہا دے گی؟ شہنشاہ کی ماں کو بلاؤ جو اپنے بیٹے کو بچا کر لے گئی ہے۔ بھاگو لوگو بھاگو، ہمیں اپنے جرنیلوں نے دھوکہ دیا ہے۔ جلولہ کے اندر میدان حشر کا منظر بپا تھا۔ جاگیرداروں، تاجروں اور امراء کو اپنی جانوں کا، اپنی نوجوان بیٹیوں اور جوان عورتوں کا اور اپنے بچوں کا غم اور فکر لگ گیا تھا۔ عورتیں اور بچے چیخو پکار کر رہے تھے۔ بھاگنے والی فوج کے گھوڑوں کے ٹاپوں کا شور تھا۔ بعض فارسی سواروں نے بچوں کو روند ڈالا۔ ادھر مسلمان شہر میں داخل ہو رہے تھے۔ لوگ بلند آواز میں اپنے شہنشاہ، اس کے خاندان اور اس کے جرنیلوں کو کوس رہے تھے۔ وہاں صورتحال کچھ اور تھی، ورنہ یہی لوگ اپنے شہنشاہ کے خلاف بغاوت کر دیتے۔ اب تو ان کو جان کے لالے پڑ گئے تھے۔ قیامت کی اس صورتحال میں لوگ اپنے اہل و عیال کو بچا کر بھاگ جانے کے سوا کچھ بھی نہیں سوچ سکتے تھے۔ جن کے گھروں میں زر و جواہرات اور دولت تھی وہ سب کچھ بھول گئے اور اپنی جانیں لے کر شہر سے نکل گئے۔ شہر کے باہر انہوں نے جو منظر دیکھا اس سے ان کے رہے سے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ انہیں اپنی فوج نظر آ رہی تھی جس کے سوار اور پیادے وسیع علاقے میں بکھرے ہوئے مڑ کے پیچھے دیکھے بغیر سرپٹ بھاگے جا رہے تھے۔ مجاہدین ابھی پوری تعداد میں شہر میں داخل نہیں ہوئے تھے کہ شہر خالی ہو گیا۔ پھر بھی کچھ لوگ پیچھے رہ گئے، ان میں بوڑھے تھے، بچے تھے، مریض تھے اور خاصی تعداد ان لوگوں کی تھی جو محنت مزدوری یا عمرہ کے گھروں میں نوکری کر کے روزمرہ کی ضروریات پوری کرتے تھے۔ ان میں ان کی نوجوان لڑکیاں اور عورتیں بھی تھیں۔ مکانوں کی تلاشی شروع ہوئی، مکان خالی تھے۔ بعض مکانوں میں سے بے انداز دولت، ہیرے جواہرات ملے اور کچھ مکانوں میں چھپی ہوئی عورتیں بھی ملیں۔ انہیں گھر والے بھاگتے وقت بھول گئے تھے۔ ان عورتوں نے چھپ جانا ہی بہتر سمجھا۔ مجاہدین جب مکانوں کی تلاشی لے رہے تھے تب یہ عورتیں اپنے آپ ہی سامنے آ گئیں۔ ان میں بہت کم ایسی عورتیں تھیں جنہوں نے رو رو کر مجاہدین سے التجا کی ہو
कि उनके साथ वैश्यों जैसा सलूक ना किया जाए। मौरख लिखते हैं कि ज़्यादातर औरतें खुद ही मुजाहिदीन के सामने आ गईं। वो अपनी फ़ौज को, अपने मर्दों को बुज़दिल और धोखेबाज कह रही थीं। इन औरतों में बाज़ ने खुशी का इजहार किया कि उनके बुज़दिल मर्द भाग गए हैं। 2-3 मौरखों ने उनके मुतालिक ज़रा तफसील से लिखा है। साद बिन अबी वकास जलूला में आए तो इन तमाम औरतों को एक जगह इकट्ठा करके साद को बताया गया। साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ आए। मैं तुम्हारे चेहरों पर खौफ देख रहा हूँ। साद बिन अबी वकास ने तर्जमान की वसासत से औरतों से कहा, और मैं तुम्हारी आंखों में आंसू देख रहा हूँ। खुदा की कसम, तुम उस कौम के हाथों में हो जो औरत का एहतराम और मरीज की जिम्मेदारी करती है। तुम्हारे साथ वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफ्तूह शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। अय अरबी सिपा सलार, एक जवान साल फारसी औरत बुलंद आवाज से बोली, हम बुज़दिलों की बीवियां, बहनें और बेटियां हैं। इससे ज़्यादा बुज़दिली और क्या होगी कि वो हमें और हमारे बच्चों को छोड़कर भाग गए हैं। तुम्हें पूरा हक हासिल है कि तुम हमारे साथ वैश्यों जैसा सलूक करो और हमारे मर्दों को इसका पता चले कि उनकी इज्जत के साथ अरबी खेल रहे हैं। हमारे जिस्मों को मट्टी के खिलौने समझकर तोड़ फोड़ दो। तुम फाते हो, तुम बहादुर हो। खुदा की कसम, ऐ अजम की बेटी, साद बिन अबी वकास ने कहा, तेरी शादी तुझ जैसे अरबी बहादुर से करूंगा। तुम में से किसी एक के साथ भी वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफ्तूह शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। हम जिस्मों पर नहीं बल्कि जिस्मों के अंदर धड़कते हुए दिलों पर कब्जा किया करते हैं। ये हमारा ईमान है और ये हमारा दीन है, और ये एक आसमानी तोहफा है जो हम तुम्हारे लिए लाए हैं। फिर हमारे साथ क्या सलूक होगा? एक नौजवान लड़की ने पूछा। तुम सबको हम अपनी औरतों के हवाले कर देंगे। साद बिन अबी वकास ने जवाब दिया, फिर तुम्हें अरब के शहर मदीना भेजा जाएगा। तुम्हें हमारे अमीरुल मोमिनीन देखेंगे और फिर बाकायदा शादियां करा दी जाएंगी। तुम में से किसी को भी दश्ता यानी बेनिकाही बीवी बनाकर नहीं रखा जाएगा। क्या तुम पसंद करोगी कि तुम्हें तुम्हारे उन्हीं मर्दों के हवाले कर दिया जाए जो तुम्हें पीछे छोड़कर भाग गए हैं? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आज वह तुम्हें हमारे हवाले कर गए हैं और कल वह तुम्हें रोमियों के आगे फेंक कर भाग जाएं? नहीं नहीं। बहुत सी औरतों ने इनकार करना शुरू कर दिया और उनकी इस किस्म की आवाज़ें सुनाई दी, अब हम अपने मर्दों के पास नहीं जाएंगी। खुदाए आफ्ताब का कहर नाजिल हो उन पर, बेगैरत और बुज़दिल मर्दों पर। अगर तुम हमें धोखा नहीं दे रहे तो हम तुम्हारे पास रहेंगी। तुम्हारा दीन सच्चा है तो हम पर उसकी सदाकत साबित करो। हमने इराक के कितने ही शहर फतह किए हैं। साद बिन अबी वकास ने कहा, उन शहरों के लोग दूसरे शहरों में जाते रहते हैं। क्या तुमने कभी किसी से सुना कि अरबों ने किसी अजमी औरत की इज्जत पर हाथ डाला है? नहीं। बहुत सी औरतों ने जवाब दिया। साद बिन अबी वकास ने हुक्म दिया कि इन औरतों को अपनी औरतों के हवाले कर दिया जाए। माले गनीमत के साथ इन्हें मदीना भेजा जाए। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।